यसु के अज़ीम और जलाली नाम में आप सब की सलामती हो। जितने भी नाजरीन हमें देख रहे हैं, हम सब की खिदमत में फ़िला पीरा का सलाम पहुँचे। और आज मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन की एक बहुत बड़ी कामयाबी, एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस था जो शेखुपुरा में था, जो कि हमारे चेयरमैन साहब और सेंट्रल प्रेसिडेंट जो कि मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन के हैं, उन्होंने अपनी मेहनत से, अपनी अक्ल से, दानिश से, अपने तल्लुकात से उसको हल किया। क्योंकि हमारे जो ये क्रिश्चियन भाई हैं, ये बड़ी मुश्किल में थे, जिनको चेयरमैन साहब और सेंट्रल प्रेसिडेंट की कोशिशों से इनको रिहाई मिली। तो आज मैं चेयरमैन साहब से पूछूंगा कि ये कौन सा केस था और कितना ख़तरनाक था इनके लिए। इनके सर जी ऊपर केस बना था गोवा बुरायतवान का, तो शेखुपुरा थाना सदर में मुकदमा दर्ज हुआ था। लेकिन ये बंदे, मैंने इन्वेस्टिगेशन खुद भी की है और पुलिस वालों ने भी की है, तो इनके ऊपर FIR दर्ज हो गई थी गोवा बुरायतवान की। लेकिन हमने अपने तल्लक की वजह से और खुदावन के कर्मों फजल की वजह से, खुदावन के कर्म की वजह से हमने जो है ना इनको बाज़याब वहाँ से करवाया, पुलिस से बाज़याब भी करवाया और इनका जो मुकदमा जो है ना वो भी खारिज करवाया। नाजरीन, मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन का यही मोटो है, यही मकसद है, यही इनका पैशन है, यही जज्बा है जिसके ज़रिया से ये फाउंडेशन जो मार्ज़ वजूद में आई। और हमारे साथ हमारे सेंट्रल प्रेसिडेंट हैं नासिर हुसैन साहब, जिनकी इस केस में बहुत गहरी दिलचस्पी थी। और जब इनसे दरख्वास्त की गई तो इनका जो बहुत रोल नुमाया था। तो मैं इनसे भी पूछूंगा कि बहू जी, ये कितना ख़तरनाक केस था इनके लिए और मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन ने किस तरह इनकी मदद की। अच्छा जी, ये गोवा बुरायतवान के बड़े संगीन जुर्म में ये भाई गिरफ्तार थे और इनको उन्होंने गुनाहगार लिख दिया हुआ था। जब ये हमारे पास आए हैं, मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म पे आए हैं, उन्होंने अपनी दरख्वास्त हमें दी है जी हमारे साथ वो ज़्यादती कर रहे हैं, नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। तो हमारी टीम फिर थाना सदर शेखपुरा में गई है, वहाँ पे जाकर इन भाइयों की मदद की है और इनको जो मेरिट पे जो इनको दोबारा गुनाहगार लिखा हुआ था, मेरिट पे इनको दोबारा बेगुनाह लिखवाया और बाज़याब करवाया और साथ लेके आए। ये खुदावन की बहुत बड़ी फतह है, खुदावन को जलाल पहुँचे। ये भाई हैं, ये अपने बाल बच्चों में जाएगा और भाई चुप करें, कोई मसला नहीं, हम आपके साथ हैं, मसीहा फाउंडेशन आपके साथ है, आप फिक्र ना करें। बेशक, तो मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन की यही जो बुनियाद है कि अपने लोगों की जिस भी वो हाल में हमारे पास आएँ, हम उनकी खिदमत कर सकें और जो भी हमारे पास वसाइल हैं, जो भी अक्ल हमें दानिश खुदा ने अता की है, वो हमारी टीम मिलकर उसको सॉल्व करे। और मुख्तलिफ़ तरह के इस तरह के हमारे पास मसाइल आते हैं जिनको हल किया जाता है। और हम जितने भी देख रहे हैं उनसे भी दरख्वास्त करेंगे कि वो मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन को अपनी दुआ में याद रखें। और ये हमारे नहायत ही प्यारे भाई जो कि मुश्किल में फंसे हुए थे, मैं उनसे भी पूछना चाहूँगा कि किस तरह मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन की टीम ने आपकी मदद की। जी, मसीहा फाउंडेशन मैं इन्ना बड़ा तावन किया, इन्हों का बड़े शुक्रगुजार हाँ। साडा बहुत शुक्रिया इन्हों अदा करने। नाजरीन, इसमें जो गौर तलब बात है वो ये है कि ये केस शेखुपुरा में था और इंतहाई संगीन नोयत का केस था। चक गुरदास इनका गांव है। ये इंतहाई संगीन किस्म का केस था जो कि हमारे जो चेयरमैन साहब हैं और सेंट्रल प्रेसिडेंट हैं, उनकी जो काविश से ये सारा केस सॉल्व हुआ। और हमारी ये जो इंतहाई मुअज़्ज़ज़ और मोहतरम टीम बाकायदा शेखुपुरा गई और वहाँ पे जो थाना सदर है और वहाँ पे जाके इनकी मदद की ताकि ये हमारे भाई जो मुश्किल में हैं, इनकी मुश्किल आसान की जाए। और अभी हमारे भाई नहायत खुश हैं और वो उनका ख़ानदान और वो सारे जो इनके साथ इनके जो दोस्त हैं, भाई हैं, वो भी इंतहाई खुश हैं कि ये मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन की काविशों से हमें ये मुश्किल से निकाला गया। तो इनका कहना है कि हम मसीहा
انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کے نہایت شکر گزار ہیں، جو کہ اتنا اعلیٰ قسم کا عظیم قسم کا کام کر رہی ہے، اور نیکسٹ بھی خدا نہ کرے کوئی ان کے ساتھ مسئلہ مسائل ہوں تو ہم مسیحا انٹرنیشنل فاؤنڈیشن ان کے شانہ بشانہ ہے، اور ان کی پوری جو ہے وہ ان کو پروٹوکول دیا جائے گا تاکہ ہمارے بھائی جو ہیں وہ اپنے آپ کو اکیلا نہ سمجھے۔ جی بھائی، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی میں مسیحا فاؤنڈیشن کا بہت شکر گزار ہوں، انہیں ساری بڑی مدد کی تھی، بڑی مشکل دے وچوں سانوں انہیں نکالیا۔ میں خداوند اگے دعا گو ہوں، اللہ پاک انہوں نے خداوند انہوں اور زیادہ پٹی صاحب نے انہوں کا میں بڑا شکر گزار ہوں، انہوں نے سانوں بڑی مصیبت دے وچوں کڈیا ہے۔ میں انہوں نے بچوں بھی دعاواں دینا، انہوں نے دعا گو، میں ان کے لیے سدا ان کے لیے دعا گو۔ ہم چیئرمین صاحب جو ہیں آصف بھٹی صاحب، ان کے جو انٹرنیشنل فاؤنڈیشن ہے ان کی نہایت شکر گزار ہے کہ انہوں نے اپنے آرام کی پرواہ نہیں کی، انہوں نے اپنے گھر والوں کی پرواہ نہیں کی، اور یہاں سے گاڑی پہ وہ گئے ہیں۔ اور یہ جو خدمت ہے آج کل بہت کم لوگ کر رہے ہیں، وہ اپنی ذاتی گاڑی پہ شیخو پورہ گئے ہیں، اور وہاں پہ جا کے انہوں نے جو بھی ان سے ہو سکا اپنے تعلق استعمال کیے، اور خدا کے فضل سے، کیونکہ سارا جلال اسی کو جاتا ہے، کیونکہ ہم تو کچھ بھی نہیں ہیں، تو انہوں نے اپنی پوری کوشش سے جا کے اس سارے مسئلے کو سالو کیا۔ جی بھائی، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں بھٹی صاحب کے بارے میں؟ جی سر، بھٹی صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اس کیس میں ہماری بہت مدد کی اور ہمارے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوئے۔ یہ تینوں بھائی ہیں ہم لوگ، ہم بہت مشکل ناصر صاحب اور ان کی پوری ٹیم کے ہم بہت دل سے شکر گزار ہیں۔ خداوند اسی طرح ان کو روبرو اپنا استعمال کرتا رہے، ہم ان کے لیے دعا کریں۔ ہماری دعائیں مسیحا انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کے ساتھ ہیں، اور ہماری جو یہ مایا ناز ٹیم ہے جو کہ خدمت میں پیش رہتی ہے، دن ہو یا رات ہو، جب بھی کوئی ان کے پاس کوئی اس طرح کا کیس آتا ہے کوئی کمپلیکیٹڈ، تو یہ ہر وقت تیار ہیں۔ جبکہ میں تو خود بھی جانتا ہوں بھٹی صاحب کو، رات 2 بجے بھی ان کو وہ مجھے بتاتے ہیں کہ فون آئے تو میں گھر سے نکل جاتا ہوں تاکہ لوگوں کی خدمت کی جا سکے، اور میں خود اس کا عینی گواہ ہوں۔ اور اسی طرح ہمارے بہو ناصر حسین صاحب ہیں جو سینٹرل پریزیڈنٹ ہیں، ان کو بھی جب بھی کوئی ان کے پاس جاتا ہے درخواست لے کے تو وہ فوری کوشش کرتے ہیں کہ اس کو سالو کیا جائے، اور خود اپنے گھر سے اپنی جیب سے خرچہ بھی کرتے ہیں تاکہ جو سائل ان کے پاس آیا ہے اس پہ زیادہ بوجھ نہ پڑے۔ تو آج بھی یہ ہمارے بھائی اسی وجہ سے بھٹی صاحب کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، کیونکہ وہ بے لوث خدمت کرتے ہیں، اور یہ فاؤنڈیشن جو ہے اسی طرح بے لوث خدمت کرے گی اپنے وسائل میں رہ کے، اور جو بھی ہمارے پاس وسائل ہیں ان میں رہ کر یہ سارا سب کے مسائل حل کرنے کی کوشش کرے گی۔ بھٹی صاحب، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی سر، میں خداوند کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند نے ہماری بڑی مدد کی ہے، اور ہم شیخو پورہ تھانہ صدر میں گئے ہیں تو اعلیٰ افسران جو ہے وہ انہوں نے ہمارے ساتھ انہوں نے بڑا کوآپریٹ کیا ہے۔ تو ان بیچاروں کی جان جو ہے چکنجے میں تھی۔ یہ بھائی اور ان کا بیٹا گرفتار تھے، یہ تینوں بھائی ہیں، اور ان کا بھی بیٹا جو ہے نا اس کا بھی کام تھا، تو خداوند کے فضل سے اب ان کو کلیئر کروا دیا ہے اور ہم ان کو ساتھ لے کے آئے ہیں۔ تو بس یہی ہے ہماری دعا کہ ہم ہماری جتنی بھی زندگی ہے باقی ماندہ ہم اسی طرح لوگوں کی مدد کرتے رہیں اور ان سے پیار کرتے رہیں۔ چلے بھٹی صاحب، خداوند آپ کو اور زیادہ وسائل دے، عقل دے، دانائی دے، فہم عطا کرے تاکہ آپ اپنی قوم کی خدمت کرتے رہیں۔ اسی طرح بہو جی، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ جی، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج اپنی فیملی میں جائیں گے اور بال بچوں کو آپ ملیں گے ہی جا کر، اور ہمیں اپنی دعاؤں میں آپ یاد رکھیں گے۔ یہ بہت مسیحا انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کی بہت بڑی کامیابی ہے۔ میں سمجھتا ہوں خداوند کو جلال ہے، اور ہم مسیحا انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پہ ہمیشہ یہ مرد دم تک یہ جو ہمارے پاس جو بھی آئے گا اس کے ساتھ ہم چلیں گے، اور
कोई भी मुश्किल अगर हमारी कौम पर आती है या हमारे किसी भाई पे आती है, आप बिला झिझक आप हमें बता सकते हैं, हम आपके साथ खत्म करना आपको तैयार हैं। और कोई भी मसला हो आप बता सकते हैं, बुलवा सकते हैं, कोई पुलिस वाला तंग करे आप बता सकते हैं, हम आपके साथ हैं। थैंक यू बाबू जी, गॉड ब्लेस यू। खुदावंद आपको भी ज़्यादा अक्ल दनाई फ़हम अता करे, सोर्सेज अता करे, ताकि हम अपनी कौम की खिदमत कर सकें और ये फाउंडेशन इसी तरह बहुत ज़्यादा लोगों की खिदमत करने वाली बन सकें। तो आप भी जितने भी नाज़रीन देख रहे हैं, इन भाइयों के लिए भी दुआ करें और मसीहा इंटरनेशनल फाउंडेशन के लिए भी दुआ करें, ताकि वो इसी तरह अपने पूरे जज्बे से और पूरी दिलो जान से अपनी कौम की खिदमत करती रहे। गॉड ब्लेस यू ऑल।